अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पीपल्स पार्टी के नदीम अफजल चंद जो सरगोदा से इलेक्शन लड़ रहे थे, उन्होंने भी नून लीग और इनके सहूलतकारों की भरपूर धांधली करने पर और अवाम के वोट पर डाका डालने का इतराफ कर लिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। दूसरा इलेक्शन आप हार गए, एक रो में दोनों दफा नाइंसाफी हुई है वैसे तोड़े ना, ये क्या हर दफा गलत इंतखाब कर लेते हैं, ये क्या मसला पड़ता है इधर? देखें, पब्लिक की नजर में अगर मैं जब जीता था तो मैंने 65,000 वोट लिए थे। जब मैं आ रहा हूं तो मैंने 1,18,000 पिछली दफा लिए, इस दफा मैंने 89,000 लिए। अब सूरत हाल ये है कि पूरी इंतजामी मशीनरी, चीफ सेक्रेटरी क्योंकि मेरे हल्के का वो मेन उसका कंसर्न था, और बाकी जो सूरत हाल है सबके सामने है, सारी एजेंसियां सारी कुछ। जब वो चीफ सेक्रेटरी का कोई रिश्तेदार हैं जो अभी आपके मुखालिफ जीते हैं? बांजा है। चीफ सेक्रेटरी ने वो कहते थे जी सारा पंजाब हमें मैनेज करके दिया है, आरओज वगैरह, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, तो एक सीट वो मांगता है, तो एक भांजे की सीट तो नकार, एक भांजे ये हुआ है। फिर ये हुआ। मेरा मुकाबला पीटीआई के साथ हो गया जब शुरू, पराचा साहब के साथ बड़े तगड़े सियासी खानदान, 4 बजे तक तो उनके साथ मुकाबला था। 4 बजे के बाद रिजल्ट आने बंद हो गए। सुबह 45-70 बैग भी गए, फॉर्म 45 भी नहीं दिए। इससे पहले मर्जी के पोलिंग स्टेशन, मर्जी के आरओज, मर्जी के नून लीग के प्रिजाइडिंग ऑफिसर, मर्जी का स्टाफ, कोई सिक्योरिटी नहीं। पूरी इंतजामिया 1 साल से उनका इलेक्शन लड़ रही है। फंड्स हर यूनियन काउंसिल में 2-2, 4-4 करोड़ के फंड्स काम भी हो रहे हैं। इन सारा करने के बावजूद भी वोट उनके, जहां मैं जीता हूं, मैं जीत रहा हूं 200, जहां वो जीत रहे हैं वो जीते 600। पहले उनको पर्चियां दी गई 20,000 के करीब, जो टप्पे लगा। सारी बातें आपने बताई हैं अंदर जाके अपने चेयरमैन को? बिल्कुल बताई। मैं साथ चेयरमैन का जिस दिन जलसा था, मेरी इतनी खबर, हाँ, जिस दिन चेयरमैन का जलसा था उस दिन वहां एक नून फैमिली ने मेरी हिमायत की थी। उनका अली जाफर नकवी उनका सेक्रेटरी था। चेयरमैन के जाने के दूसरे दिन रेड उनके घर कर दिया, उसका बेटा गुलफाम नकवी उठा के ले गए। अच्छा चंद साहब, मुझे बताएं कि ये अंदर वालिद साहब ज्यादा इंक्लाइंड थे टूवर्ड्स के हुकूमत में बैठा जाए, और साहबजादे उनके थोड़े से, बिकॉज आप लोगों की इतनी अक्सरियती आवाज ऊंची गूंज रही थी कि नाइंसाफी हुई है हमारे साथ और एक पुरानी तनख्वाह पे काम नहीं करना, ऑपोजिशन में बैठ जाओ, तो वो जरा साहबजादे बिलावल साहब, चेयरमैन साहब के भी जरा मुझे लगता है कि वजन उनकी बात में भारी और पड़ गया, ऐसा ही है? देखिए, ऑप्शन नहीं थे हमारे पास। आप मुझे ये बताएं। ऑप्शन थी सर, काबीना का हिस्सा बने, पुरानी तनख्वाह पे काम करें, वजारतें हमारी ऑप्शन नहीं। अभी भी आप हुकूमत बनवा के दे रहे हैं। बात खास्ता हमने, अगर हमारे पास नून लीग के अलावा कोई ऑप्शन होती ना, बिल्कुल हम नून लीग को ना देते। नून लीग के अलावा यहाँ तो सिस्टम को डिरेल होने देती पीपल पार्टी, तो यहाँ पे हमने सिस्टम को चलाना है। पीपल पार्टी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, हम पार्लियामान को चलाने के हक में, पार्लियामान को तोड़ने के हक में नहीं। अंदर क्या हुआ है? अक्सरियती राय अपोजिशन के हक में थी? नहीं, अक्सरियती डिबेट हुई है बड़ी खुल के, हर बंदे ने अपनी राय दी है, लेकिन मेरे समेत सबसे बड़ा तो मैं नून लीग का मुखालिफ था। मेरे पास भी और ऑप्शन कोई नहीं है। आप लोगों के जियालों के पास फेस कीपिंग पंजाब में नहीं होती ना, बहुत से सिंध वाले ये बात नहीं समझते। लेकिन हम ये देखें ना जी, हम चाहते हैं कि नून लीग कभी भी पीपल पार्टी को स्पेस नहीं इससे पहले दी उसने। पीपल पार्टी को उसने जितना रगड़ सकता है रगड़े। हमने 16 महीने पीडीएम का भी जो बोझ उठाया है, बेनिफिशियरी कौन हुआ है? यहाँ वो हुए दूसरा तबका, तो यहाँ नून लीग बेनिफिशियरी हुई है। पीपल पार्टी 16 महीनों की काम बेनिफिशियरी है। पीपल पार्टी ने तो उल्टा इलेक्शन भी लूज किया। पंजाब की क़यादत को भी नून लीग ने बाय एंड लार्ज इग्नोर किया। बिल्कुल किया। पंजाब में तो देखे ना, इंतजामिया उनकी, हज फंड्स उनके, पॉलिटिकली टोटल उनका जी वही सलूक हमारे साथ पंजाब में रखा जो पीटीआई के साथ रखा हुआ है। अब सर, देयर इज नो फ्री लंच। आप कहते हैं कि हम साथ बैठेंगे नहीं, मगर हम आईनी कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदे ले लेंगे। इसके ऊपर अभी बाय द वे अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि कॉन्स्टिट्यूशन, बिकॉज उधर भी आपके पास नंबर नहीं है, दैट नून लीग विल वोट फॉर यू। नून लीग ने हमें वोट देने नहीं है, अब हमने नहीं उनको वजीर आजम बनाना 20 सीटों के साथ। वो ऑप्शन उनके पास भी अब कोई नहीं उनके पास तो वैसे भी ऑप्शन कोई नहीं। अगर हम उनको इस वक्त नीचे फेंके तो वो तो पब्लिक में वैसे भी जाने के काबिल नहीं है। बहुत और हम बोझ उठा रहे हैं उनका। अब री इलेक्शन हो गया तो आपको लगता है कि, एक सेकंड, आप कह रहे हैं 75 सीटें जो निकाली हैं, अगर इलेक्शन हो गया तो ये 75 भी नहीं मिलेंगे। देखिए, हर दौर में किसी न किसी सूरत में किसी एक पार्टी को दूसरी पार्टी का बोझ उठाना पड़ता है। आज जो है इस वक्त नून लीग का बोझ हम उठा रहे हैं, ये हकीकत है। और ये बोझ उठाना कोई इतना आसान काम नहीं है। बिलावल के लिए बहुत मुश्किल है, पीपल पार्टी के लिए बहुत मुश्किल है। देखिए ना, हमने आगे जाके भी चेयरमैन ने सियासत करनी है।
ملک میں یہ بتائیں اس وقت ایک پارٹی ہے وہ مذاکرات نہیں کرتی, دوسری پارٹی ہے وہ مائی کوشچن سر, آپ ان کو کہہ رہے ہیں حکومت بنانے کے لیے آپ ان کو مدد کریں گے, ان کے پی ایم کو ووٹ ڈالیں گے, الٹا دے ول لیٹ یو ہیو دا کانسٹیٹیوشنل پوزیشنز دیٹ یو وانٹ ٹو ہیو انکلوڈنگ پریزیڈنسی, چیئرمنی, سینٹ کی اور اسپیکرشپ. یس, ہم نے ان کی حکومت کو سٹیبل بھی کرنا ہے سر. ویسے میں کہتی ہوں ایک تو کمال اسٹریٹجک موو ہے پی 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 کا. ایک تو وہ قالین پہ بھی انگل ہے, جب دل کیا کھینچ لیا, اور اوپر سے صدر بھی اپنا بٹھانا ہے کہ جب ووٹر نو کانفیڈنس بھی لانے کا موڈ ہوا تو اوپر اپنا ہی بیٹھا ہوا ہے. اسپیکر نے اجلاس بلانے, اس کے پاس وہ پروگیٹو ہے سارا. کس کا ویسے کس کا برین چائلڈ تھا, برین چائلڈ کس کا تھا؟ جسٹ وانٹ ٹو نو. میری بدنیتی پہ ہمارا مبنی یہ نہیں ہے. ہم نے کوئی بلیک میل بھی نہیں کرنا ان کو. میری بات سن, ہم نے کوئی بلیک میل نہیں, ہم سسٹم کو چلانا ہے. پیپل پارٹی نے کب پارلیمان کو سی سی نے ڈیمانڈ کی ہے یہ کیا کہ ہم کنسٹیٹیوشنل عہدے ہم ضرور لیں. اچھا, اور اگر یہ واپس آ کے بلاول کو کہتے ہیں کہ سر آپ لے لیں پرائم منسٹرشپ, بیکاز اتنی نہیں, ہم پرائم منسٹرشپ تو لینے کے حق میں نہیں ہے. اب یہ دیں بھی تو نہیں چاہیے. نہیں, ہم نے ڈیمانڈ ہی نہیں کی, ہم نے پرائم منسٹرشپ کی. ناظرین, سب سے پہلی بات تو یہ کہ ندیم افضل چند خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ نون لیگ ایک کرپٹ ترین جماعت ہے اور پیپلز پارٹی بھی نون لیگ کے ساتھ اتحاد نہیں کرنا چاہتی. اگر پی ٹی آئی ان سے مذاکرات کرتی تو پھر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کر سکتے تھے. دوسری طرف عمران خان کا بڑا کلیئر موقف ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مل کر ملک میں بہت کرپشن کی ہے اور یہ ملک کو تباہی کی طرف لے گئے ہیں, لہٰذا میں ان دونوں پارٹیز کے ساتھ کبھی بھی ہاتھ نہیں ملاؤں گا. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ پچھلے 16 ماہ کی حکومت میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے بھرپور ساتھ دے کر اور عمران خان کے خلاف بیرونی سازش کر کے رجیم چینج آپریشن کے تحت عمران خان کو اقتدار سے اتارا. لہٰذا پیپلز پارٹی بھی جمہوریت پر کچھ زیادہ یقین نہیں رکھتی. بس پیپلز پارٹی بھی زبردستی اس ملک پر مسلط ہونا چاہتی ہے, لہٰذا عمران خان ان کے ساتھ کبھی بھی مذاکرات نہیں کریں گے. دوسری طرف ندیم افضل چند نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ سرگودا میں پی ٹی آئی کے امیدوار اور میرے درمیان ٹکر کا مقابلہ تھا, جبکہ نون لیگ کا امیدوار بری طرح سے ہار رہا تھا. لیکن چونکہ نون لیگ کا امیدوار طاقتور لوگوں کا رشتہ دار تھا, ان کا بہت قریبی تھا, اسی لیے پورے ریاستی مشینری استعمال کی گئی. ندیم افضل چند نے نون لیگ کی طرف سے ووٹس پر ڈاکہ ڈالنے کی خود گواہی دے دی. ناظرین, آج تو پیپلز پارٹی اور ندیم افضل چند دونوں ہی نون لیگ کے خلاف گواہی دے رہے ہیں کہ انہوں نے عوام کے ووٹ کے حق پر ڈاکہ ڈالا. لیکن ناظرین, انہیں یہ بھی بات پتہ ہونی چاہیے کہ جنوبی پنجاب میں گیلانی خاندان کو جتوانے کے لیے جس طرح عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈالا گیا, پی ٹی آئی کے امیدوار بھرپور طریقے سے جیت رہے تھے, جس میں شاہ محمود قریشی کی بیٹی مہر بانو بھی شامل ہے, لیکن ان کی جیت کو ہار میں بدل دیا گیا. اور گیلانی خاندان کو جس طرح جتوانے کے لیے ہر طرح کی سہولت کاری کی گئی وہ بھی ہم سب کے سامنے ہے. ناظرین, یہ دونوں پارٹیز ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں. یہ دونوں پارٹیز اقتدار پر مسلط ہونے کے لیے کوئی بھی غیر آئینی اور غیر قانونی کام بھی کر سکتی ہیں, اور ان دونوں پارٹیز کا ماضی کرپشن سے بھرا پڑا ہے. نون لیگ نے جہاں پنجاب میں عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈالا ہے, وہیں پر پیپلز پارٹی نے سندھ بھر میں عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈالا ہے. ناظرین, یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ عمران خان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ کبھی بھی اتحاد نہیں کریں گے, کیونکہ 30-40 سال حکومت میں رہنے کے باوجود یہ دونوں پارٹیز آج بھی بوٹ پالش کرتی ہیں اور چاپلوسی کرتی ہیں. ناظرین, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.